जी हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी भाई, ये आपने जो अल्फाज लिखे हैं, आप क्या कहना चाह रहे हैं मुझे? आप वीडियो के जरिए क्या बताना चाह रहे हैं? वीडियो के ज़रिए आपको एजुकेट करना चाहते हैं। जिक्र करना चाहते हैं और हमारे कराम के नाम पर सिलेबस लगा के आप उसको एजुकेट करना चाहते हैं क्या? जी भाई, और हमारे कराम के नाम पर जिक्र करना चाहते हैं आप? उलमा के नाम पर क्या करना चाहते हैं? एजुकेट करना चाहते हैं क्या? आप ये कौन सा लफ्ज़ आपने इस्तेमाल किया है? मैं समझ नहीं पा रहा हूँ। किसमें नहीं पा रहे हैं? जी, आपकी आवाज़ क्लियर नहीं थी दोस्त। क्या आपका वीडियो मैं देखा बहुत वायरल हो रहा माशाल्लाह। कौन सा वीडियो आपने देख लिया? मेरे कई हज़ार वीडियो हैं। कौन सा वीडियो आपने देखा? अभी जो आप रिसेंट डाले हैं ना, रिसेंट कौन सा है वो रिसेंट? अभी सलाम के ऊपर कुछ आप तस्वीर करवा रहे हैं ना। अच्छा, सलाम के ऊपर कौन सा, किसका सलाम? कोई मुफ्ती साहब है, उसका सलाम के ऊपर तस्वीर करा रहे हैं। अच्छा जी, तो आपको क्या प्रॉब्लम है? नहीं भाई, हम जानने की कोशिश कर रहे हैं उसमें क्या तस्वीर कर रहे हैं आप। अच्छा, वो आपकी मतलब उर्दू में नहीं है वो वीडियो, या किसी और ज़ुबान में है? आप समझे नहीं उर्दू? उर्दू समझते हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह उर्दू समझते हैं। ओके, तो आप उर्दू समझते हैं, वो मेरी वीडियो भी उर्दू में है। कोई ऐसी चीज़ हो जो कि उसमें बयान की गई हो जो आपकी समझ में ना आ रही हो, तो उसका सवाल आप कर लें। क्योंकि आपने ये लिखा है इब्न शैतान फलाने ढिमकाने, तो आपको मुझे ये बताइए, क्या एक मुसलमान को ये कहना चाहिए कि तुम इब्न शैतान हो? आपके मुफ्ती साहब ने यही सिखाया है आपको? भाई आप उलमाए किराम के नाम पर मुझे आप ये बताइए, जिस मुफ्ती का आप दिफा कर रहे हैं, मैं दावे से कह सकता हूं कि वो शख्स आपसे बरात का इजहार करेगा, क्योंकि ये उनकी तालीम नहीं है। आपकी गंदी ज़हनियत है और आप अपने उलमा को भी बदनाम कर रहे हैं। नहीं, आप कैसे बातें देखी ना, उसके बाद ही मैं ऐसा कहूँ। हाँ, लेकिन आपको आपके उलमा ने ये तरकीब सिखाई है कि इब्न शैतान बोलो, लान तान करो, अगर कोई बात समझ में ना आए तो उसको गालियां दो, ऐसा कहना चाहिए क्या आपको? हेलो, हाँ बोलिए अंकल। आप कहाँ से कॉल कर रहे हैं मेरे अजीज़? मैं इंडिया से बात कर रहा हूँ, इंडिया से। अच्छा, मुझे नहीं लगता कि आप किसी मुफ्ती की संगत में रहे होंगे। मुफ्ती तारिक मसूद साहब के शागिर्द बड़े सुलझे हुए होते हैं, और आप इंडिया में हैं तो यकीनी बात है कोई आपका जो उस्ताद होगा वो, मैं क्या कहूँ, किस कुमाश का रहा होगा, आपके इस जुमले से नज़र आता है। आप किसी गैर महरम के यहाँ वीडियोस पर कमेंट करके एक मुफ्ती के ऊपर छोड़ो यार, बेवकूफ़ी की बातें कर रहे हो, महरम गैर महरम। अल्लाह आपको अक़ल दे, अल्लाह आपको अक़ल दे। बस आप लगता है कि बहुत ज़्यादा तंग, क्या कहूँ मैं आप लोगों को। यार सुधर जाओ, अल्लाह के बंदो, मुसलमानों को रुस्वा कर रहे हो आप जैसे जाहिल लोग। अल्लाह आपकी जहालत से, आपकी शर से बचाए मुसलमानों को। करना चाह रहे हैं क्या? जी भाई, बोलो अलग फिरका कायम करना चाह रहे हैं आप भी? अलग क्या? से जी, सलाम के ऊपर आप भी दूसरे फिरका बना रहे हैं क्या? सलाम वो तो आपके उलमा ने गलत कहा है ना, देवबंदी उलमा ने गलत कहा है वो सलाम। तो मैंने कब गलत कहा है? मैंने तो सिर्फ नकल किया है कि दारुल देवबंद ने इस सलाम को कहा, ये सुन्नत से साबित नहीं है। अब आपको आईना दिखाओ तो बुरा मान जाते हो यार। आप उलमाए किराम से डायरेक्ट बात नहीं कर सकते हैं? मेरे पास उनका नंबर हो, आपके पास है नंबर, मुझे दे दीजिए, मैं उनसे बात कर लेता हूँ।
آپ کو میں تو جانتا بھی نہیں ہوں، لیکن آپ ادھر سے کال کر لیے اور ان کا نمبر آپ کے پاس نہیں مل سکتا ہے کیا؟ میرے پاس ہوتا تو میں ان سے بات کرتا. آپ کے پاس جی انشاءاللہ میں آپ کے پاس ہے ان کا نمبر؟ ہاں میں آپ کو فارورڈ کرتا ہوں. آپ کے پاس ہے ان کا نمبر؟ ہے نمبر ہے. اچھا آپ پڑھے لکھے آدمی ہیں، تھوڑی بہت سمجھ ہے آپ کو؟ بس پڑھی لکھ رہے ہیں. ہاں لگ گیا ہے کہ آپ کیا کر رہے ہو. آپ کو یہ چاہیے کہ مفتی صاحب سے جن کا نمبر آپ مجھے دینا چاہ رہے ہیں ان کو کہیے کہ یہ ان کا نمبر ہے، آپ ان کو کال کر لیں، مجھ سے وہ بات کر لیں. آ رہی ہے سمجھ میں؟ ہلو. ہیلو. آپ ان سے کہیے کہ مجھ سے بات کر لیں. کسی کا بھی ایرے غیر نتھو خیرے کا نمبر آپ مجھے دے دو، یہ میرا کام نہیں ہے کہ میں ان کو کال کروں. آپ نے مجھے کال کی ہے، آپ مجھے ویڈیو کال کر رہے تھے، آپ اپنی شکل دکھائیے پہلے دیکھو تو صحیح کہ آپ کون ہیں. لیٹس سوئچ دس ٹو ویڈیو. جی بتائیے کیا نام ہے آپ کا؟ کہاں پہ بیٹھے ہیں آپ؟ میں اپنے گھر پہ بیٹھا ہوا اور آپ کی ریکارڈنگ کر رہا ہوں یہ، تاکہ آپ لوگوں کا جس طریقے سے آپ نے مجھے لکھا ہے شیطان ابن شیطان اور یہ اوٹ پٹانگ کی باتیں، تو آپ لوگ مطلب یہی تعلیم لے رہے ہو کہ لوگوں کو یہی بتاؤ. لوگوں کے طالب نہیں، آپ علماء کرام کے نام پر چندہ لے رہے ہیں، ایک مسائل کے اوپر پیسے ہڑپ رہے ہیں. کیا وہ عیب ہے؟ دارالعلوم دیوبند بھی اس کو کہتا ہے جائز ہے، آپ کے مفتی صاحب کا فتویٰ ہے جائز ہے. مسائل بتانے پر اجرت لینا دارالعلوم دیوبند کا فتویٰ ہے جائز ہے. اب آپ جیسے آدمی کو، آپ جیسے طالب علم کو اگر علم نہ ہو اور جاہل ہو تو اس کا تو کیا اس کا علاج ہے؟ دوائی بیچیے، کیا مسائل بتا رہے ہیں بھائی آپ؟ ارے اللہ کے بندے دارالعلوم دیوبند کا فتویٰ ہے جائز ہے. ابھی نماز کا ٹائم ہو رہا حضرت. یہ جو آپ نماز پڑھنے جا رہے ہو، یہ جو آپ کے استاد ہیں وہ فری میں پڑھاتے ہیں آپ کو؟ فری میں پڑھا جائے الحمدللہ. ان کی تنخواہ کون دیتا ہے؟ ان کی تنخواہ وہ فی سبیل اللہ مسجد والے دیتے ہیں. مسجد والوں سے پیسے لیتے ہیں نا وہ، ان کو کیوں نہیں کہتے کہ وہ فری پڑھائیں؟ مسجد والے نہیں لیتے، مسجد والے دیتے نہیں. ارے مسجد والے دے رہے، کیوں لے رہے ہیں وہ بس اس کی ضروریات پوری ہونے کے لیے. اچھا اس کی ضروریت ہے، میری ضرورت نہیں ہے. آپ کی ضروریات وہ مطلب مسائل بتائیں گے تبھی. آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ یہ بتائیے، آپ کو پڑھانے کا ایک استاد پیسہ لے رہا ہے، اس کو آپ پیسے دے رہے ہیں. آپ یہ ہے دیوبندی بھائی ہمارے بہت ناراض ہیں، کوئی فرق نہیں پڑتا. بہرحال ہمارا مقصد ان بچوں کو ایجوکیٹ کرنا ہے، اور اس طرز پر یہ کوئی پہلی کال نہیں ہے، بہت ساری کالز آتی ہیں. اپنا خیال رکھیں. ہم لوگوں کو ان کے مسائل کا حل بتاتے ہیں، اور علماء دیوبند کا فتویٰ ہے کہ اجرت لے کر ان کو دینی مسائل سکھانا کوئی عیب نہیں ہے، جائز ہے. ہر مفتی یہ کہتا ہے، لیکن یہ بیچارے جاہل لوگ، جاہل عوام کیا کہیں. اللہ انہیں عقل دے دے.